अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुर्शिद अली एंड यू आर वाचिंग द मुर्शिद टीवी। आज की वीडियो खास तौर पे उन स्टूडेंट्स के लिए है जो बहुत ही ज्यादा अपनी क्लास में अपनी स्टडीज में ज़हीन बनना चाहते हैं, जो बहुत ज्यादा स्मार्ट बनना चाहते हैं, जो बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट बनना चाहते हैं। कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये वो प्रूवन तरीका है जिसके जरिए से आप सबसे बेस्ट बन सकते हैं। और अगर आप बेस्ट बनना चाहते हैं तो इनमें से किसी भी एक चीज को मिस मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आपने इन चीजों को फॉलो कर लिया तो कोई टेस्ट, कोई एग्जाम आप फेल नहीं करेंगे, बल्कि बहुत ही बेस्ट नंबर्स लेंगे। जस्ट इन 7 चीजों पर आपने अमल करना है और यकीनी सी बात है, वीडियो को लाजमी आपने मुकम्मल आखिर तक देखना है। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और बेल आइकन पर क्लिक कर देनी है, ताकि इस किस्म की वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहे। तो शुरू करते हैं। नंबर 1, आपके पास एक बेहतरीन किस्म की रूटीन का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। देखें, जो भी स्मार्ट स्टूडेंट्स होते हैं उनके पास बेहतरीन किस्म की रूटीन होती है और वो स्केड्यूल्ड होते हैं, वो अपना टाइम टेबल बना के रखते हैं और वो अपनी स्टडीज को साथ के साथ अप टू डेट लेके चलते हैं, ताकि उनको ज्यादा स्ट्रेस ना लेना पड़े और साथ के साथ वो अपना काम मुकम्मल करते रहें, उनके ऊपर बर्डन ना हो, वो ज्यादा वजन ना उठा पाए। आखिरी वक्त में तो कुछ पढ़ा जाता ही नहीं है। तो बेहतरीन चीज सीखने के लिए लाजमी है, स्मार्ट बनने के लिए लाजमी है कि साथ के साथ अपने होमवर्क को किया जाए और साथ के साथ अपने टाइम को भी मैनेज किया जाए। हमारे पास तो बच्चों को अक्सर बैग मैनेज करना नहीं आता कि आज कौन सी बुक्स लेकर जानी है और कौन सी कॉपीज नहीं लेकर जानी। ये चीजें अभी तक लोगों को नहीं पता, तो इन चीजों का कहां से पता होगा कि टाइम कैसे मैनेज किया जाता है। ये भी सीखने की चीज है, बाकायदा इसको सीखना चाहिए। नंबर 2, स्मार्ट स्टूडेंट्स वर्कलोड को एफिशिएंटली मैनेज करने के साथ साथ इंफॉर्मेशन को भी अच्छे तरीके से मैनेज करते हैं, लेकिन जो इंफॉर्मेशन मैनेज करके वो काम करते हैं वो ये है कि वो हमेशा क्लास के अंदर एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं। वो कोई ऐसे नहीं लगता टीचर को उसको क्लास के अंदर के मैं कोई हवाई बातें कर रहा हूं। वो जो भी चीज सुनते हैं उसको अच्छे तरीके से उसको हजम करने की कोशिश करते हैं और बाकायदा उसके हवाले से सवालात करते हैं, एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं। देखिए, कम्युनिकेशन का बेहतरीन तरीका ये है कि अगर आपको कोई चीज बताई जा रही है तो उसके अंदर आपका एक्टिव पार्टिसिपेशन करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, क्वेश्चन नहीं करेंगे, तो आप अच्छे तरीके से उस चीज को हजम नहीं कर पाएंगे। जितनी ज्यादा देर तक आप उस चीज के ऊपर फोकस करेंगे, अपने क्वेश्चंस को बनाएंगे, ये सबसे बेस्ट तरीका होता है चीजों को याद रखने का। अगर वाकई में आप स्मार्ट बनना चाहते हैं तो हमेशा क्लास के अंदर एक्टिवली पार्टिसिपेट करना है, हर चीज के अंदर हिस्सा लेना है, बाकायदा गौर से बातों को। नंबर 3, स्मार्ट स्टूडेंट्स के पास हमेशा इफेक्टिव टाइम मैनेजमेंट की स्किल्स हुआ करती हैं। वो अपना टाइम बहुत अच्छे तरीके से मैनेज करते हैं। टाइम मैनेजमेंट का मतलब सिर्फ और सिर्फ वक्त को मैनेज नहीं करना, अपने टास्क को भी मैनेज करना है कि आपने अपने टास्क को प्रायोरिटाइज करना है। कौन सी चीज ज्यादा अहम है, कौन सी चीज कम अहम है, किसको कितना वक्त देना है। देखें, जैसे जैसे आप इन तमाम चीजों को मैनेज करते जाएंगे, आपका टाइम भी मैनेज अच्छे तरीके से होता जाएगा और इसका बहुत ज्यादा फायदा आपको होने वाला है। देखें, सारा दिन पढ़ना यही तो काम नहीं है, अदर एक्टिविटीज भी हैं। आप अपना टाइम सही से मैनेज कर पाएंगे तो ही जाके आप अदर एक्टिविटीज को भी टाइम देंगे। पेरेंट्स को इसके ऊपर हेल्प आउट करना चाहिए, बच्चों को उनको समझाना चाहिए कि टाइम किस तरीके से मैनेज करना है। मेन प्रॉब्लम जो स्टूडेंट की आजकल है वो सबसे ज्यादा यही है कि उनको टाइम ही नहीं मिलता, क्योंकि उनको सही तरीके से टाइम मैनेज करना नहीं आता। उनको पता नहीं चलता कि कौन सा टास्क उनके लिए बहुत ज्यादा अहम है, किस तरीके से वो प्रायोरिटी बेसिस पे अपने टास्क को सेटल डाउन करें, किस तरीके से वो अपनी स्केड्यूलिंग करें,
یہ بہت زیادہ اہم چیز ہے، اس کے اوپر آپ کو کام کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو ہماری کوئی ہیلپ آؤٹ چاہیے تو آپ لنک کے ذریعے سے ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ہم بھی آپ کو اس کے اوپر اچھے مشورے دے سکتے ہیں۔ نمبر 4، زیادہ عرصے کے لیے، لمبے عرصے کے لیے چیزوں کو یاد رکھنا یہ بہت بڑا پرابلم ہے، اور آج کل کی انفارمیشن کے دور میں کسی بھی چیز کو یاد رکھنا ایک بہت بڑی پرابلم ہے، لیکن اس کا ہر ریگولر بیسس پہ ریویژن کے ذریعے سے ہو سکتا ہے کہ ڈیلی آپ نے اپنے ٹاپکس کو ریوائز کرنا ہے، ڈیلی اپنی چیزوں کو آپ نے ریوائز کرنا ہے، باقاعدہ آپ نے سیشنز بنانے ہیں، 1 منتھ کے بعد کتنی ریویژن کرنی ہے، 2 منتھس کے بعد کتنی ریویژن کرنی ہے، 3 منتھس کے بعد کتنی ریویژن کرنی ہے۔ یہ ریویژن کے آپ سیشن بنائیں گے تو آپ چیزیں کبھی بھی نہیں بھولیں گے، چیزیں آپ کو ہمیشہ یاد رہیں گی۔ دیکھیں، آپ کے دماغ سے آہستہ آہستہ چیزیں سلپ آؤٹ ہوتی جاتی ہیں جب آپ ان کو استعمال کرنا چھوڑ دیتے ہیں، جب آپ ان کو ریوائز کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اس کے لیے بھی آپ کو باقاعدہ اسکیجولنگ کرنی پڑے گی، اور باقاعدہ ایک خاص وقت آپ کو رکھنا پڑے گا جس میں آپ کو گو فار دا ریویژن، آپ کو تیزی کے ساتھ صرف ریوائز کرنا پڑے گا چیزوں کو۔ آپ چاہے اپ ٹو دا یونیورسٹی لیول پہنچ چکے ہیں، آپ پی ایچ ڈی لیول پر پہنچ چکے ہیں، آپ کو پرابلم کبھی بھی نہیں ہوگی اگر صرف اور صرف آپ یہ ریویژن کی ہیبٹ اپنی زندگی کے اندر امپلیمنٹ۔ نمبر 5، علم حاصل کرنے میں کسی قسم کی بھی آپ کو شرم نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ جہالت جو ہے وہ شرم سے بھی زیادہ بدتر ہوا کرتی ہے۔ تو آپ اگر اس جہالت سے نکلنا چاہتے ہیں، کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کو کوشچن کرنا چاہیے، آپ کو مدد لینی چاہیے۔ ہمیشہ کھڑے رہیں ہیلپ آؤٹ لینے کے لیے، اور ہیلپ آؤٹ کرنے کے لیے بھی تیار رہیں۔ یہ آپ کو اپنی زندگی کے اندر لازمی کرنا چاہیے۔ جہاں پر بھی آپ کو تھوڑی سی دقت آ رہی ہے، مشکل آ رہی ہے، آپ کو چیزیں سمجھ نہیں آ رہی، تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ پوچھنے میں کیسی شرم؟ اگر آپ شرم کریں گے تو پھر تو وہ اندھیرے میں ڈوبے ہی رہیں گے نا، آپ تک وہ سویرا پہنچے گا ہی نہیں، وہ روشنی پہنچے ہی نہیں جس کی آپ کو خاص ضرورت ہے۔ تو آپ نے بھی اس اندھیرے سے نکلنا ہے۔ جسٹ آسک دا کوشچن، پوچھنا ہے کہ آخر کس طریقے سے یہ کام کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کو آتا بھی ہے تب بھی آپ پوچھ سکتے ہیں، پوچھیں، ہو سکتا ہے وہ آپ کی زیادہ ہیلپ آؤٹ کر دے، یا زیادہ آسان طریقے سے کوئی آپ کو بتا دے۔ اپنے مینٹورز کی، اپنے ٹیچرز کی قدر کیجئے، ان سے پوچھئے۔ دیکھیں، یہ ان کو یوٹیلائز کرنا ہے، ان کا صحیح استعمال کرنا ہے۔ اور اگر آپ کو اپنے مینٹورز کا، اپنے ٹیچرز کا صحیح استعمال نہیں آتا تو آپ صحیح سے اسٹوڈنٹ بھی نہیں بن سکتے۔ نمبر 6، اسمارٹ اسٹوڈنٹس کی لائف ایک پرفیکٹ بیلنس ہوتی ہے ادر ایکٹیویٹیز کا اور اکیڈمک ایکٹیویٹیز کا۔ دیکھیں، وہ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز میں بھی حصہ لیتے ہیں، وہ یقینی طور پر اپنے جسمانی صحت کا بھی خاص خیال رکھتے ہیں، وہ ایکسرسائز کرتے ہیں باقاعدگی کے ساتھ، اچھی نیوٹریشن لیتے ہیں، اچھی ڈائٹ پلان اپنے رکھتے ہیں۔ دیکھیں، ایک آدھا دن چیٹ ڈے کا بھی رکھا جا سکتا ہے، باقاعدہ اس کے اوپر بھی پراپر پلاننگ کرنی چاہیے، آپ کو پراپر ڈیٹیلنگ کے اوپر کام کرنا چاہیے، پراپرلی آپ کو اپنا اسکیجول بنانا چاہیے کہ آپ کو کیا کھانا ہے، کیسے کھانا ہے، کس طریقے سے کھانا ہے، اور اس کے ساتھ ایکسرسائز بھی لازمی ہے، اس کو ڈیلی روٹین کے اندر شامل کریں۔ یہ آپ کے دماغ کو اچھا رکھتا ہے، صحت مند رکھتا ہے۔ دیکھیں، یہ چیزیں آپ کو بہت بہترین بناتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سلیپ پیٹرنز، نیند کا بھی خاص خیال رکھنا چاہیے۔ دیکھیں، اگر آپ کی نیند صحیح نہیں ہے تو آپ کے پاس بیڈ اسٹمک ہوگا، آپ کا پیٹ خراب رہے گا، آپ بیمار رہیں گے، آپ کو سستی اور کاہلی رہے گی۔ تو ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے اپنی نیند کا بھی اچھے سے خیال رکھیں، اچھا ایک ٹائم باقاعدہ اس کو بھی اسکیجولڈ کر لیں کہ اس ٹائم پر آپ کو سونا ہے اور اتنا سونا لازمی ہے آپ کے لیے۔ ان تمام چیزوں کا خیال رکھیں گے تو آپ ایک ذہین، ایک فطین، ایک بہترین قسم کے اسٹوڈنٹ کے۔ نمبر 7، یونیورسٹی میں میرے ایک استاد ہوا کرتے تھے، ایک ہمارے پروفیسر صاحب تھے، وہ کہا کرتے تھے کہ تمہارے پاس اس وقت پڑھنے کے بہت زیادہ اچھے مواقع ہیں اور آپ بہت اچھے طریقے سے اسٹڈی کر سکتے ہیں۔ تو وہ کہا کرتے تھے کہ ہمارے دور میں جب ہمیں کوئی اسائنمنٹ یا کوئی پروجیکٹ ملتا تھا تو ہمیں اس کے لیے لائبریری جانا پڑتا تھا اور بکس کو کھنگالنا پڑتا تھا، کافی ساری بکس پڑھ کے پھر جا کے اس اسائنمنٹ کو اٹیمپٹ کرنا پڑتا تھا۔ لیکن اب آپ کے پاس بہت زیادہ آسانی ہے کہ آپ اس کو گوگل کر سکتے ہیں، آپ اس کو ڈھونڈ سکتے ہیں، آن لائن آپ کو مل جائے گا۔ اور آج کے دور میں اگر میں دیکھوں تو اور زیادہ آسانیاں آپ کے پاس آ چکی ہیں، صرف پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو 7 نمبر پہ ہمیشہ اسمارٹ اسٹوڈنٹس
टेक्नोलॉजी का बेहतरीन किस्म का इस्तेमाल करते हैं, मल्टीपल मेथड्स, मल्टीपल स्ट्रेटेजीज इस्तेमाल करते हैं किसी भी टॉपिक को समझने के लिए, किसी भी टॉपिक को जानने के लिए। वो मुकम्मल तौर पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी यूज करें, अच्छे तरीके से चीजों को सीखें, अपने टॉपिक्स को, अपनी चीजों को क्लियर और मजबूत करें। आप भी इंटेलिजेंट स्टूडेंट बनना चाहते हैं तो इन 7 चीजों पे आपको अमल करना है। इंशाअल्लाह ताला कामयाबी आपकी कदम चूमेगी। आप ना सिर्फ एक अच्छे स्टूडेंट बन पाएंगे, बल्कि अगर आप छोटी छोटी डिटेल्स पे इसी तरीके से फोकस करते रहेंगे तो लाइफ में भी बहुत ज्यादा कामयाब बनेंगे और कभी भी किसी भी टेस्ट को आप फेल नहीं करेंगे। ये बहुत आसान सी चीजें हैं, सिर्फ और सिर्फ आपको फोकस करने की जरूरत है, इन चीजों पे अमल करने की जरूरत है। ज़हीन लोगों को कोई सर पे सींग नहीं होते, वो किसी दूसरी दुनिया से नहीं आते, वो एलियन नहीं हुआ करते हैं, वो भी हमारी तरह के इंसान होते हैं। जस्ट वो इन चीजों के ऊपर अमल करते हैं और हम नहीं करते। अगर आप इन चीजों के ऊपर अमल करेंगे तो यकीनन विद इन 30 डेज आपको एक फर्क महसूस होगा कि आप अपनी क्लास में सबसे ज्यादा बेहतरीन है, आप अपने सब्जेक्ट में सबसे ज्यादा अच्छे हो चुके हैं। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक एंड शेयर लाजमी कीजिएगा और अपनी राय कमेंट सेक्शन में लाजमी दीजिएगा। खास तौर पे पेरेंट्स को, खास तौर पे स्टूडेंट्स को लाजमी शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस चीज से फायदा उठाएं। अपना और अपने इर्द गिर्द के लोगों का खास ख्याल रखिएगा। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज।